Today we will discuss about the environmental problems. The basic environmental problem is global warming. The most dangerous cause of polluting the environment. Global warming होता क्या है? Some gases present in atmosphere like carbon oxides of nitrogen and into water vapors traps the heat reflected by the earth, causing increased temperature. These gases are called green gases. हमारे एटमॉस्फेयर में कुछ गैसेस जो हैं नेचुरली प्रेजेंट है, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और वाटर वेपर्स। ये क्या करती हैं? ये हीट को ट्रैप करती हैं, जो कि एंड कॉज इंक्रीज इन एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर, और एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर को बढ़ाती हैं। इन गैसेस को ग्रीन हाउस गैसेस, और इसकी वजह से जो फिनोमेना क्रिएट होता है उसको ग्रीन हाउस इफेक्ट कहा जाता है। ह्यूमन की कुछ एक्टिविटीज़ की वजह से, लाइक बर्निंग ऑफ फ्यूल, अमाउंट ऑफ ग्रीन हाउस गैसेज इंक्रीज इन द एटमॉस्फेयर। फॉसिल फ्यूल का जलना जो है वो ग्रीन हाउस गैसेस में इजाफे का सबब बन रहा है। दिस स्पीड अप ग्रीन हाउस इफेक्ट, ये ग्रीन हाउस इफेक्ट को ज़्यादा बढ़ा रहा है। द इंक्रीजिंग रेट ऑफ ग्रीन हाउस इफेक्ट इज़ इंक्रीजिंग द एवरेज टेम्परेचर ऑफ द अर्थ। जिस तरह ग्रीन हाउस गैसेस का रेट बढ़ रहा है, इस अर्थ का टेम्परेचर जो है वो दर्जा हरारत बढ़ता जा रहा है। एज अ रिजल्ट द अर्थ इज़ गेटिंग वार्मर। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि अर्थ जो है वो गेटिंग ज़्यादा से ज़्यादा गर्म होती जा रही है। दिस इज़ कॉल्ड ग्लोबल वार्मिंग, और इसको ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है। ड्यू टू द ग्लोबल वार्मिंग के बहुत ज़्यादा इफेक्ट हैं। द आइस इन द पोलर रीजन्स में जो आइस होती हैं, एंड द माउंटेन्स पे जो आइस होती है, मेल्ट एट अ ग्रेटर रेट, वो एक लार्ज रेट पे मेल्ट हो रही है। The climate of many regions in the world also changing due to global warming. ग्लोबल वार्मिंग की वजह से दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में क्लाइमेट चेंज हो रहा है। कहीं पे बहुत ज़्यादा बारिशें हो रही हैं, तो कहीं पे बहुत ज़्यादा बर्फबारी, और कहीं खुश्क साली का सामना किया जा रहा है, और कहीं पे बहुत ज़्यादा सनती आलूदगी जो है वो फैल रही है। कहीं पे जंगलात में आग लग रही है, और कहीं पे बहुत ज़्यादा बर्फबारी हो रही है, कहीं पे बहुत ज़्यादा सैलाब जो है वो आ रहा है। द ग्लोबल वार्मिंग इज़ आल्सो थ्रेटिक लाइफ। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ज़मीन पर जो ज़िंदगी है वो बहुत ही मुश्किल होती जा रही है। फैक्टर्स इफेक्ट ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो असरात हैं उन्हें, बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल्स का जलना। व्हेन फॉसिल फ्यूल्स आर बर्न टू रन व्हीकल्स एंड इंडस्ट्रीज, गाड़ियों और इंडस्ट्रीज़ को चलाने के लिए जब फॉसिल फ्यूल्स को जलाया जाता है, तो ये बहुत ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं वो इमिट करती हैं, विच काज ग्लोबल वार्मिंग, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग का जो रेट है वो बढ़ रहा है। द बर्निंग ऑफ फॉसिल रिलीज पॉइजनस सब्सटेंस इनटू द एयर। फॉसिल फ्यूल्स का जलना जो है वो हवा में बहुत ज़्यादा खतरनाक सब्सटेंस फैला रहा है, रिलीज़ कर रहा है। दीज पॉइजनस substances are harmful substances which make the air unfavorable for the life. पॉइजनस सब्सटेंस जो हवा में खारिज हो रहे हैं वो एक इंसानी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हैं, और एयर पोल्यूटेंट्स का सबब बनते हैं, यानी कि इससे एयर पोल्यूशन क्रिएट हो सकती है। वन ऑफ द एयर पोल्यूटेंट इज़ कार्बन मोनोऑक्साइड। जिसमें से एक जो है वो कार्बन मोनोऑक्साइड है। इट इफेक्ट ह्यूमन ऑर्गन सिस्टम्स बैडली, कॉज हेडेक, ब्रेन डैमेज एंड रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स। इससे ह्यूमन के जो ऑर्गन सिस्टम्स हैं वो बहुत बुरी तरह मुतासिर हो रहे हैं, जैसे कि सर दर्द, ब्रेन डैमेज और रेस्पिरेटरी सांस के मसाइल पैदा हो रहे हैं। सल्फर डाइऑक्साइड एंड ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन डिजॉल्व इन रेन वाटर। सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन जो है वो बारिश के पानी में शामिल होते हैं, जिसकी वजह से एसिड रेन क्रिएट हो रही है, यानी कि तेज़ाबी बारिश। एक्सप्लोर्स ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड कैन काज ब्रीथिंग डिफिकल्टीज, निमोनिया एंड लंग कैंसर। सल्फर डाइऑक्साइड के ज़्यादा मिकदार में पाया जाना निमोनिया और लंग कैंसर का सबब बन सकता है। द नेक्स्ट थिंग इज़ डिफॉरेस्टेशन, यानी कि जंगलात का ख़त्म हो जाना। डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट्स एज अ रिजल्ट ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज़ इज़ कॉल्ड डिफॉरेस्टेशन। इंसानी सरगर्मियों की वजह से जंगलात का कटाव डिफॉरेस्टेशन कहलाता है। डिफॉरेस्टेशन के बहुत ज़्यादा हार्मफुल असरात हो सकते हैं एनवायरनमेंट पे। ये वेदर को और क्लाइमेट को चेंज कर सकता है। रूट्स ऑफ ट्रीज होल्ड द सॉइल, यानी कि जिस ज़मीन पर
بہت زیادہ درخت پائے جاتے ہیں، اگر وہاں سے درختوں کو کاٹ دیا جائے تو وہ زمین جو ہے وہ بنجر ہو سکتی ہے. مینس نیکسٹ ہم وہاں پہ کوئی بھی ٹریز پلانٹ نہیں کر سکتے. ڈیفارسٹیشن ڈیکریز دا کاربن ڈائی آکسائڈ. ڈیفارسٹیشن کاربن ڈائی آکسائڈ کو ڈیکریز کر سکتی ہے اینڈ اٹ انکریز دا ریٹ آف گرین ہاؤس افیکٹ. اس کی وجہ سے گرین ہاؤس افیکٹ اور گلوبل وارمنگ بڑھ رہا ہے. دا ادر ریزن آف گلوبل وارمنگ از اوور پاپولیشن، یعنی کہ آبادی کا حد سے زیادہ بڑھنا. وین دا پاپولیشن آف آرگنزمز سچ ایز ہیومن بیکم لارجر دین کیپیسٹی آف دا انوائرمنٹ، یعنی کہ ایک ماحول میں ایک حد سے زیادہ آبادی کا بڑھ جانا اوور پاپولیشن کہلاتا ہے. مور پیپل ڈیمانڈ فار مور کوئل، گیس اینڈ ادر انرجی ریسورسز. جس سے کوئل، گیس اور دوسرے انرجی کے جو ذرائع ہیں ان کی ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے، یعنی کہ ان کی ضروریات جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے. جب زیادہ سے زیادہ فوسل فیولز یوز کیا جائے گا تو گرین ہاؤس اور دوسری پولیوٹنٹس جو ہیں وہ ہمارے انوائرمنٹ میں ریلیز کی جا رہی ہیں. اس وجہ سے اوور پاپولیشن بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے گلوبل وارمنگ کی. Now we will discuss about the solution of environmental problems. جتنے بھی environmental problems ہیں ان کے solution کیا ہیں. Pollutants are harmful to the life on the earth. We should keep the environment neat and clean. Pollutants ہماری زندگی کے لیے جو کہ سرد پر موجود ہے بہت ہی خطرناک ہے، اس لیے ہمیں اپنی زمین کو نیٹ اینڈ کلین اور ہیلدی رکھنا چاہیے. Here are some environmental problems. First of all, reducing pollution. کہ ہم آلودگی کو کیسے کم کر سکتے ہیں. First of all, we can take many steps to reduce pollution. ہم بہت سارے ایسے اقدام کر سکتے ہیں جس سے آلودگی کو ختم کیا جائے. Domestic trash and other solid waste should be dumped. گھریلو مواد اور دوسرے ویسٹ کو کھلے عام جگہوں پر نہ چھوڑا جائے. Instead of personal cars, public transport should be used. اپنی ذاتی کار کے بجائے پبلک ٹرانسپورٹ یعنی کہ بسز کا استعمال کیا جائے. سلفر اینڈ لیڈ فری فیول شوڈ بی یوزڈ ان وہیکلز. اپنی گاڑیوں میں سلفر اینڈ لیڈ فری فیول یوز کیا جائے. فیکٹریز اینڈ انڈسٹریز شوڈ بی شفٹڈ اوے فرام دا پولیوٹڈ ایریاز. فیکٹریز اور انڈسٹریز ایریاز کو آبادی سے بہت زیادہ دور بنایا جائے. ایسیڈک انڈسٹریز exhaust gases must be neutralized before releasing into the air. یعنی کہ جتنے بھی زہریلا مواد ہے اس کو نیوٹرلائز کیا جائے ہوا میں خارج کرنے سے پہلے. Engines of vehicles should be tuned properly. انجن کے وہیکلز کو پراپرلی چیک کیا جائے. کلورو فلورو کاربنز فری پروڈکٹس شوڈ بی یوزڈ. کلورو فلورو کاربنز یوز کیے جائیں. 4R اسٹریٹجیز استعمال کی جائیں تاکہ ہمارا انوائرمنٹ جو ہے وہ نیٹ اینڈ کلین ہو سکے. اور ٹریز شوڈ بی گرون along روڈ سائڈ. روڈس کی دونوں سائڈ پہ ٹریز جو ہیں وہ پلانٹ کیے جائیں. پلانٹیشن مینز ایسے درخت لگانا. There are many benefits of plants. پلانٹس کے جو ہیں وہ بہت زیادہ فائدے ہیں. Planting more trees can reduce the level of population. زیادہ درخت لگانا ایئر پولیوشن کو کم کر سکتا ہے. پلانٹس جو ہیں وہ پولیوٹنٹس کو اپنے اندر جذب کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. It also maintains the temperature of an area at lower level than an area does not have trees. جس ایریا میں پلانٹس اور درخت زیادہ ہوتے ہیں اس کا ٹمپریچر ایز کمپیئر ٹو جس ایریا میں ٹریز نہیں ہوتے. They also habitat for birds and other animals. زیادہ درخت لگانا ان اینیملس اور برڈس کے لیے ایک بہترین رہنے کی جگہ جو ہے وہ بنا سکتا ہے. They also source of fruits and flowers. درختوں سے اور پودوں سے ہمیں فروٹس اور فلاورز جو ہیں وہ مل سکتے ہیں. Each and every one of us have to plant trees and enhance the quality of life.